अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। अल्लाह पाक आप लोगों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। हमारी दुआएं हमेशा की तरह आपके साथ हैं। आप सलामत रहें, खुश रहें। अल्लाह पाक आप लोगों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। आपके वालिदैन का साया आप पर कायम रहे। इसी तरह खुदा की ज़ात आप पर अपनी रहमतें बरसाता रहे। चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, ज्यादा से ज्यादा व्हाट्सएप ग्रुपों में लिंक शेयर करें और राय जो आपसे मांगी जाती है उसका इजहार जरूर करें। या कोई भी ऐसी बात, कोई भी ऐसा सवाल हो तो वो जरूर किया करें। पाकिस्तान सलामत रहे, ताक़यामत रहे। दोस्तों, वीलॉग की तरफ चलते हैं। इमरान खान को ऑप्शन दिए गए हैं कि ये भी रियासत ही दे रही है कि इमरान खान को बताया जा रहा है कि इसके बगैर गुजारा नहीं होगा। जो ऑप्शन दी जा रही है, रियासत का मौकफ है कि अगर खान साहब चाहते हैं कि आने वाले वक्त में उनके लिए सियासत में कोई रास्ता हमवार हो और मुश्किलात कम होना शुरू हो, तो उन्हें अपने तर्ज सियासत को बदलना होगा। उनको मनफी और इल्जामात की सियासत से दूरी इख्तियार करनी पड़ेगी। और सबसे अहम यह कि खुद इमरान खान को अपनी सियासी जमात, खसूसन सोशल मीडिया को फौज और फौजी क्यादत के खिलाफ, हुकूमत के खिलाफ प्रोपोगंडे से रोकना होगा। डी चौक एहतजाज के बाद तहरीक इंसाफ ने लाशियों का बयानिया बनाया जिसे रियासत मानने को तैयार नहीं है और फौज पर इल्जाम लगाया, लेकिन फौज सिर्फ इमारतों की सिक्योरिटी पर मामूर थी और फौज और अवाम के सामने ही आए ही नहीं है। अगर एक तरफ तहरीक इंसाफ के चंद रहनुमाओं ने इशारतन खुलकर ये इल्जाम लगाया, तो दूसरी तरफ पार्टी के सोशल मीडिया और बैरूने मुल्क जमातों ने फौज मुखालिफ प्रोपोगंडा चलाया, जिसको ना रोका गया, ना ही इसकी इमरान खान की तरफ से कोई मजम्मत की गई। इमरान खान अगर मानी खेज मुज़ाकरात चाहते हैं, अपनी मुश्किलात खत्म करना चाहते हैं, तो फिर उन्हें सबसे पहले अपने गुज़श्ता 2-2.5 साल की फौजी और फौजी क़यादत के खिलाफ सियासत का जायजा लेना होगा। उन्हें यह सोचना समझना होगा कि उनके फौज और फौजी क़यादत के खिलाफ बयानिए ने किस तरह उनके वोटर सपोर्टर में फौज के खिलाफ नफरत पैदा की, जिसका नतीजा 9 मई की सूरत दुनिया ने देखा। अगर फौज और फौजी क़यादत के खिलाफ बात करेंगे, उन पर हर तरह किस्म के अगर इल्जामात लगाएंगे, उनके खिलाफ सोशल मीडिया पर प्रोपोगंडा चलाएंगे, बैरून मुल्क अपने हमायतियों के जरिए फौज अदारे और फौजी क़यादत को बदनाम करते रहेंगे, तो फिर नून लीग पीपल्स पार्टी से मुज़ाकरात अगर हो भी गए, तो ऐसे मुज़ाकरात का नतीजा क्या निकलेगा? बात तो ठीक है कि अगर आपने अपना ये रवैया देखे ना, अब आपने अपने आप को बकायदा तौर पर एक सियासी जमात के अंदर पूरी की पूरी सियासी जमात को एक विंग बना दिया है, जिसे अस्करी विंग कहते हैं। या आप उसको जिस तरह दहशतगर्द अपने विंग नहीं बनाते कि उनके विंग होते हैं, वो विंग जो होते हैं वो साथ में लड़ रहे होते हैं। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस वक्त जो अपना रवैया सारे का सारा है, वो तो एक विंग की तरह बना लिया है, जैसे कि वो जमात ना हुई कि एक तशद्दुद पसंद जमात है जो चाहती है कि लड़कर झगड़कर बंदूक के जोर पर हम मुल्क पर कब्जा कर लें, बंदूक के जोर पर इमरान खान साहब को जेल में छुड़वा ले, जिस तरह डाकू छुड़वाते हैं, या जिस तरह तालिबान के लोग जो थे वो अपने लोगों को जेल से केपीके से छुड़वा कर ले गए थे। तो इस किस्म का जब रवैया लेके आएंगे तो कौन आपसे बात करेगा? और फिर सियासत में आपके लिए जगह बनती इसलिए नहीं कि आप सियासत कर नहीं रहे। अगर आपने सियासत करनी है तो फिर आपको सियासी तौर पर आपको एंगेज होना पड़ेगा, अदारों के साथ, हुकूमत के साथ, दूसरी पार्टियों के साथ ऐसा माहौल बनाना पड़ेगा। अभी फर्ज किया कि आपके खिलाफ एक माहौल ऐसा बन चुका है जो आपने अपनी हरकतों से बना लिया है, तो बेहतरीन आपके पास प्लेटफॉर्म जो है वो पार्लियामेंट है। आप पार्लियामेंट में आए, अपनी बाकी सियासी जमातों के साथ बैठें और बैठकर उनके साथ गुफ्तगू करें। वो खुद ब खुद आपके लिए माहौल पैदा करेंगे, वो खुद ब खुद आपके लिए बात करेंगे, वो खुद ब खुद हर फोरम पर जाकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए बात करेंगे कि अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपना रवैया चेंज किया जा रहा है तो उनको जगह देनी चाहिए, उनका हक बनता है वो सियासत करे। लेकिन जब तहरीक इंसाफ खुद ये फैसला नहीं कर पा रही और वो ये चाहती है कि डंडे के जोर पर, बंदूक के जोर पर कब्जा करे इस्लामाबाद पर और अडियाला जेल से इमरान खान को छुड़वा कर ले जाए और फिर उसको शहबाज शरीफ साहब को मतलब कि अपना चलता करें और उनको जाके वज़ीर-ए-आज़म हाउस में और बुशरा बीबी को बिठा दें, तो ऐसा प्रैक्टिकली मुमकिन नहीं है। इससे आप अपने लिए रास्ते खत्म करते जा रहे हैं, कम करते जा रहे हैं। और अवाम में सबसे ज्यादा नेगेटिव बात यही फैल रही है कि सिर्फ आप अपनी रिहाई की बात कर रहे हैं और अस्करी जो एक विंग बनाकर लड़ने की कोशिश कर रहे हैं। ये तरीका कार नहीं होता सियासी जमात का। इधर डंडा चल रहा है, कार्रवाइयों का सिलसिला बढ़ता जा रहा है। रावलपिंडी की इंसदादे दहशतगर्दी की अदालत ने 9 मई को जीएच पर हमला केस में शीरी मजारी और राशिद हफीज समेत 9 मुलजमान पर फर्द जुर्म आयद कर दी है। केस की समाअत के लिए बानी पीटीआई को कमरा अदालत में पेश किया गया, जबकि शाह महमूद कुरैशी को कोट लखपत जेल से अडियाला जेल पहुंचाया गया। यानी अब शाह महमूद कुरैशी भी फंस गए हैं, शीरी मजारी भी रडार पर आ गई हैं और मजारी की बेटी तो पहले ही बहुत सरगर्म है। देखिए, अगर तो आपने करना है ना जनाब, तो फिर आपको ऊपर से करना पड़ेगा। ये शाह महमूद कुरैशी, शीरी मजारी, इमरान खान और इनके अलावा जितने लोग पकड़े हुए हैं, ये कसूरवार तो हैं। 9 मई करवाने की सबसे बड़ी वजह तो यही है।
اگر آپ نے ان کو دیکھیں, اب یہ جو ایک تاثر پیدا ہوا نا سال ڈیڑھ سال میں کہ آپ کچھ کر نہیں رہے, بے قصور لوگوں کو آپ نے جیلوں میں رکھا ہوا ہے, یہ تاثر ختم کرنے کی ضرورت ہے. اگر انہوں نے جرم کیا ہے, بار بار کہہ رہے ہیں, اگر ان پہ جرم ہوتا ہے, فرد جرم آپ نے عائد کر دی, اس کا مطلب ہے کہ انہوں نے جرم کیا ہے. اب انہوں نے ثابت کرنا ہے کہ انہوں نے جرم نہیں کیا, اور آپ نے ثابت کرنا ہے کہ انہوں نے جرم کیا ہے. تو یہ 6 مہینہ چلے, مہینہ چلے, 10 دن چلے, کیس چلے, فیصلہ ہو, یا تو وہ اپنے گھر جائیں یا پھر وہ اپنی جیل میں سزا جو ہے وہ پوری کریں, یہی طریقہ کار ہے. لیکن اب مجھے لگ رہا ہے کہ شیریں مزاری صاحب ابھی گرفتار ہونے والی ہیں, اور شاہ محمود قریشی صاحب آلریڈی جیل کے اندر ہیں. عمران خان صاحب تو ماشاءاللہ پکے ہی مہمان ہیں اگلے 2-4 سال, وہ تو کہیں جا ہی نہیں رہے. وہ تو جب تک اپنا اب پتہ نہیں اس سے بھی رویے کا کچھ تعلق ہے کہ نہیں ہے, کہ رویہ بہتر کریں تو 9 مئی میں ان کو معافی مل جائے. لیکن میرے خیال میں 9 مئی میں معافی ملنی اس لیے نہیں چاہیے کہ 9 مئی میں معافی دینے کے بعد آپ اپنے ادارے کے اندر بھی ٹھیک ٹھاک مزاحمت دیکھیں گے کہ ایک ایسا انسان جس نے ادارے کے اتنے نوجوانوں کو, مطلب جو 9 مئی پہ وہ آپ کے سامنے ہے, جس طرح انسلٹ کی گئی وہ آپ کے سامنے ہے. تو مجھے نہیں لگتا کہ کسی قسم کی کوئی ایسی ہو, لیکن چلے لیٹس ٹرائی. اچھا جی, شہباز گل گروپ جو ہے امریکہ سے پروپیگنڈا کر رہے ہیں کہ ڈی جی آئی ایس پی آر جو طلبہ کے ساتھ بات چیت کر رہے ہیں, گفتگو کر رہے ہیں, اس پر پروپیگنڈا کر رہے ہیں کہ طلبہ نے کوئی شکوہ کیا یا پھر سخت سوالات کیے. لیکن ایسا کچھ نہیں ہوا. ہمارے طلبہ سے براہ راست بات ہوئی ہے, انہوں نے ڈی جی صاحب کو سراہا ہے اور ان کی تعریف کی ہے. بلکہ سیشن کے آخر میں باقاعدہ کھڑے ہو کر جنرل احمد شریف کے لیے باقاعدہ تالیاں بجائی گئی اور انہیں سراہا گیا. تعلیمی اداروں میں دورے کے دوران ڈی جی آئی ایس پی آر نے طلباء اور طالبات سے خصوصی گفتگو کی, ان کے سوالات کے جواب بھی دیے. ان تعلیمی اداروں میں گریزن کیڈٹ کالج کوہاٹ, جامعہ اشرفیہ لاہور, بلوچستان یونیورسٹی کوئٹہ اور اس پر نون ہال کالج ایبٹ آباد, اچھا جی سوری برن ہال کالج ایبٹ آباد اور اسلام آباد گرلز نسٹ اور نمل بھی نمایاں ہیں. ان اہم نشستوں کے دوران ڈی جی آئی ایس پی آر اور طالب علموں کے درمیان میں اہم امور پر تبادلہ خیال ہوا. پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ کے تمام ڈائریکٹر جنرل روایات کے مطابق ماضی میں بھی اس طرح کی انسٹرکشن کرتے رہتے ہیں. آپ کو پتہ ہی ہے طویل عرصے سے پاکستان اور اس کے ریاستی اداروں کو دہشت گردی کے ساتھ ڈیجیٹل دہشت گردی, فیک نیوز جیسے چیلنجز کا سامنا ہے. اس لحاظ سے ڈی جی آئی ایس پی آر لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف کی جانب سے ان تعلیمی اداروں کا دورہ اہمیت کرتا رہا. اور میرا خیال ہے کہ جس طرح احمد شریف صاحب جس طرح دھیمے مزاج کے ہیں, جس طرح وہ بات سننے والے ہیں, جس طرح کا وہ چیزوں کو لے کے چل رہے ہیں, میرا نہیں خیال کہ کسی جگہ پہ ایسی کوئی چیز ہونے والی ہے یا ہوئی ہوگی. میرا تو یہی خیال ہے, کیونکہ ان کے بارے میں جو تاثر پایا جاتا ہے, اگر وہ کوئی سوال کرتا ہے تو وہ سوالوں کے جواب بھی دیتے ہیں, اور اگر طلباء نے کوئی سوال کیا بھی ہوگا تو اس کا سوال کا جواب ہوا ہوگا. اور جس طرح طلباء جو ہیں وہ احمد شریف صاحب کے ساتھ گھل مل گیا, وہاں پہ جو ہماری اطلاعات ہے, جو ہمیں پتہ لگا کہ انہوں نے ان کے لیے بڑی ٹھیک ٹھاک قسم کی تالیاں بجائی, ان کے رول کو اپریشیٹ کیا. لیکن کیونکہ ظاہر ہے اب تحریک انصاف والے ان کے پاس بیچنے کے لیے اور کیا ہے کیا. اب مجھے بتائیں کہ اس وقت جو شہباز گل صاحب ہیں وہ کیا نوکری کر رہے ہیں, کیا جاب کر رہے ہیں, ان کی ٹوٹل کمائی کیا ہے؟ جھوٹ اور فیک نیوز. وہ بیٹھتے ہیں ماشاءاللہ میٹھی میٹھی پنجابی دے وچ جڑیاں گلاں چنگیاں لگدیاں نے وہ کردے نے, لوکی سنتے ہیں, اور انہاں دے سنن دی تعداد تانوں پتہ ہے ایک بہت وڈی فیک نیوز سنن والی تعداد عمران خان دے فالوورز دی ہے, جڑے کہ جنہاں نو زومبیز کہہ لو, جنہاں نو یوتھیا کہہ لو, جنہاں نو سرلو پاسوں فارغ کہہ لو, جنہاں نو کوئی انہاں تے گل اثر نہیں کرنی. اگر پیو بھی کہے گا شہباز گل کیوں سنتے پے ہو, تو پیو نو بھی کہن گے تو دفع ہو جا کیونکہ شہباز گل ہی ساڈا ابا ہے. تو وہ اپنا پھیلاتے رہیں گے, اور وہ پھیلا رہے ہیں, ان کو پھیلانے سے کوئی فرق نہیں پڑے گا, لیکن ان کی کوشش جاری ہے. پی ٹی آئی اپنے ابو کے دفاع کے میدان میں آ گئی. اب ابو نیا کون سا ہے آپ کو پتہ ہے, رچرڈ گرنیل کے دفاع میں جیو نیوز پر کیچڑ اچھالا جا رہا ہے. رچرڈ گرنیل ہم جنس پرنسوں کا واضح حمایتی ہے, موہن جوئی کرتا ہے, دفاع کرتا ہے, لیکن اس کے باوجود پی ٹی آئی والوں کو اعتراض ہے کہ جیو نیوز نے رچرڈ کو ہم پرست کیوں لکھا. اچھا یہ بات مجھے میری سمجھ سے باہر ہے. میں اس بات پہ میرے لیے نا مطلب کہ سوچنا, یا مطلب کیا آپ کس قسم کی نسل ہے یار. مجھے نہیں دیکھیں کہ یورپ میں جو جنس پرست ہے وہ ہے, جو امریکہ میں ہے وہ اس کا پرچار بھی کرتا ہے. وہ خان صاحب کی طرح لوگ لگا کے نہیں کرتا ہے گا کہ سامنے بڈھی رکھی ہے تو پیچھے مراد سید رکھے ہیں, ایسا کچھ نہیں ہے. یورپ میں جو ہے وہ ہے. اگر یورپ میں کسی کو بندہ پسند ہے تو انہوں بندہ پسند ہے اور ٹھوک پہ جا کے بندہ پسند کر رہا ہے, کسی بڈھی نو بڈھی پسند ہے تو وہ بڈھی نہ ٹھوک پہ جا کے پسند کر رہے ہیں. تو وہاں پہ وہ جو رچرڈ گرنیل صاحب ہیں وہ جب خود مان رہے ہیں, اور اگر جیو نیوز نے یہ گستاخی کر دی ہے اور جیو روڈ نے اگر ایسے جیو نے لکھ دیا, تو اب پورے کے پورے جو تحریک انصاف ہے, پوری کی پوری جو پی ٹی آئی کی وہ جیو نیوز کی چڑھی ہوئی ہے. مجھے کوئی جیو نیوز سے ہمدردی نہیں ہے, نہ میں ان کی وکالت کر رہا ہوں. انہوں نے جو لکھا ہے وہ اس میں کچھ لکھنے میں غلط اس لیے نہیں ہے کہ وہ آفیشلی ہے. جیو نیوز نے کوئی ایسا پانڈا نہیں پھوڑا کہ وہ ہیگا نہیں سی, مندہ نہیں سی, رپورٹ کٹ کے لے نہیں بھجنے, ایسی کوئی گل نہیں. اگلا ٹھوک بجا کے ہم جنس پرست ہے.
اور उसकी वो बकायदा तौर पर लॉबिंग करता, भरा पड़ा है उसका। तो इसलिए मेरा भरावा ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਗਰਮ ਹੋਣ ਦੀ ਲੋੜ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਜੀਓ ਨੇ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਗਲਤ ਲਿਖਿਆ ਹੈਗਾ, ਜੀਓ ਨੇ ਉਹੋ ਹੀ ਲਿਖਿਆ ਹੈ ਜੋ ਹਕੀਕਤ ਹੈ। ਲੇਕਿਨ ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਅਗਰ ਆਪਣੇ ਅੱਬੇ ਦੇ ਬਾਰੇ ਨਹੀਂ ਸੁਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ, ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਦੇ ਬਾਰੇ ਨਹੀਂ ਸੁਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ, ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਦੇ ਨਾਲ 565 ਨਾਂ ਲੱਗਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਬੁੱਢੀਆਂ ਦੇ ਵੀ ਨੇ, ਬੰਦਿਆਂ ਦੇ ਵੀ ਨੇ। ਉਹ ਹਾਜਰਾ ਖਾਨ ਤੇ ਆਪਣੀ ਕਿਤਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਝ ਜਾਨਵਰਾਂ ਦਾ ਵੀ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰ ਗਈ है। अब ये सारे शौक मिलते जुलते हैं, हाँ इस वजह से आपको तड़प हो रही है, तो वो एक अलग बात है। वैसे आप लोगों का क्या राय है, क्या कमेंट है कि जियो पे क्यों गर्म है? जियो ने जो लिखा है, लिखा तो ठीक है, वो हकीकत है, वो ऐसा है भी है, तो फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ किस लिए शोर मचा रही है? और वाकई क्या जिसकी अच्छा इस बंदे की जिम्मेदारी जो है वो पाकिस्तान में है ही नहीं है, वो शायद वेनेजुएला, इंडोनेशिया या इस तरफ उनकी दो जिम्मेदारियां हैं, दो मुल्कों में, पाकिस्तान से उसका कोई लेना देना नहीं है। लेकिन इतने ना अबू बना के बह गए ने, इन्हों के ज़हन च आएगा तो बस सारियां कहानियां 0-0 हो जाएंगी। आप लोगों से गुजारिश है इस पर भी राय का इजहार दें। खान साहब को जो राहत दी जा रही है कि बंदे बन जाओ, हाली भी मौका है अजय, ये की कहते हो। और दूसरी बहुत सारे जो मौजू जिन पे हमने बात की, आपसे गुजारिश है कि उन तमाम मौजूआत पर आप अपनी राय का इजहार करें। इंशाअल्लाह ताला अगले चैनल, अगले वीलॉग में फिर आपसे मुलाकात होगी। अल्लाह ताला की ज़ात आप लोगों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। हमारी दुआएं आपके साथ हैं, सलामत रहें, खुश रहें। चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, ज्यादा व्हाट्सएप ग्रुपों में लिंक शेयर करें। अपना ख्याल रखें, इजाजत दें, खुदा हाफिज।